मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रज़ा चन्ना हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। साथियों, रमज़ान शरीफ का मुक़द्दस महीना खैर से शुरू हो चुका है। तमाम आलम इंसान को, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी भाइयों को या जहाँ जहाँ हमारे मुसलमान दोस्त रहते हैं, सबको बहुत बहुत मुबारक हो। मैं इतना अर्ज़ करूँगा कि ऐसा महीना हमें अल्लाह मियाँ ने दिया है, बड़ी गनीमत है हम लोगों के लिए जो इस दुनिया में अभी हैं। हमें अल्लाह मियाँ की बारगाह में गिड़गिड़ाना चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए, तौबा करनी चाहिए और इबादत जितना हो सके हमें अदा करनी चाहिए। इसके साथ में गुज़ारिशात आपके सामने रखूँगा कि मैंने आपको पहले जो वीडियो में बताया था कि सिंध भर में और ख़ास तौर पे सूबाई सतह पे जो एक बड़ा अपोज़िशन इत्तेहाद बन गया है सूबाई सदर मौसूफ के ख़िलाफ़। हालांकि वो सूबाई सदर के अपने आमाल नामे और उनका अपना किरदार है जो उसने पार्टी बनाई है जिस तरीके से, यानी पीपल्स पार्टी की बी टीम, ये पूरी यानी पूरे मुल्क में मशहूर चुका है, सिर्फ सिंध भर में नहीं। ये सिंध में जो भी बॉडियाँ हैं, सिंध में जो भी पीटीआई काम कर रही है इस टाइम, वो पीपल्स पार्टी की बी टीम है। बाकायदा तौर पे एक वर्कर्स कन्वेंशन हो चुका है और सिंध के कारकुन को मुतहर्रिक किया जा रहा है। सिंध के कारकुन मुतहद हो चुके हैं और एडवोकेट रहमान मैसर साहब के घर पे एक बड़ा आलिशान वर्कर कन्वेंशन मुनक़िद हुआ, जहाँ से सिंध भर से कारकुनान ने बाकायदा बड़े ज़ोर शोर से शिरकत की। अपना उसमें बड़ा किरदार था भाई फराज साहब का, शेरवानी साहब का और जो दूसरे हमारे साथी हैं काफ़ी माशाल्लाह। जो इस टाइम घोटकी से काफ़िला था वहाँ, अपना सखर से नौशर फिरोज़ खैरपुर, नवाबशाह, ठीक ठाक गैदरिंग थी, लारकाना, शिकारपुर, यानी सिंध भर से कारकुनों ने शिरकत की थी। काफ़ी ख्यालात का इज़हार किया गया और वो बेचारे सारे यही बोल रहे थे एक बात कि सही अफसोस इस बात का है कि हमें ऐसा ही कोई लीडर, ऐसा ही कोई आम आदमी, किसी कोई हम जो सच्चा था उसको ही अगर साहब मौसूफ डिवीज़न के सदर बना देता, बजाय उस बंदे के हैदराबाद डिवीज़न का सदर और हैदराबाद डिवीज़न का जिसने इमरान खान के ऊपर केस किया था। वो बंदा अगर जो पार्टी का कायद है, उस पार्टी के कायद के ऊपर जो केस कर रहा है, जो उसके ऊपर हाई कोर्ट में पटिशन दाखिल कर रहा है, उस बंदे को हैदराबाद डिवीज़न का सदर बनाया गया। ऐसा ही सेम पॉलिसी है दूसरी डिस्ट्रिक्ट्स में, वहाँ पे भी जो भी हैं तकरीबन ओहदेदारान वो पीपल्स पार्टी की यानी बी टीम है। और वहाँ पे दोस्तों ने कुछ शिकायत की हैं, कुछ सवालात एक दूसरे से पूछे हैं, बहुत सारी बातें करनी है। प्लीज़ अपने इस चैनल का ख्याल रखें, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अपने कमेंट ज़रूर दिया करें। दोस्तों ने कमेंट दे के काफ़ी मेरा हौसला बढ़ाया इसमें वीडियो में, मेरे व्लॉग में। तो काफ़ी सवाल जवाबों का भी सिलसिला शुरू है, एंड तक आप ज़रा देखना, मैं सब पे थोड़ा थोड़ा बात करूँगा, वीडियो थोड़ा ज़्यादा होगी। तो वहाँ पे हालांकि सखर में हम बग़ैर मुकाबले मेयर को नहीं जीतने दे सकते थे, इतने हमारे माशाल्लाह से चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और हमारे काउंसलर थे। मगर बड़ी ताज्जुब की बात है कि यह भी एक सवाल निशान है कि बग़ैर यानी इतने हमारे मेंबर्स, चेयरमैन्स के होते हुए भी वहाँ का जो मेयर बना वो बग़ैर मुकाबले कैसे सिलेक्ट हो गया? क्यों उनको इलेक्ट किया गया ऐसे बग़ैर मुकाबले, जबकि हमारे पीटीआई के वहाँ पे थे ओहदेदारान, हमारे वहाँ के वोटर थे, हमारे ठीक ठाक वोट थे वहाँ पे हैदराबाद में। जैसे कराची में एक लेडीज़ है, उसने जनाब मुर्तज़ा वहाब के सामने जी फार्म पुर करती है, फिर वो विथड्रा होती है और उसको बग़ैर मुकाबले कामयाब कराती है और उसको साहिब मौसूफ फिर अहम ओहदा, यानी जो इसके साथ वफादारी करे, यानी जो पीपल्स पार्टी के साथ वफादारी करे, इसकी बात माने, उनको कोई तकलीफ होने न दे, उसके लिए बहुत अच्छा ओहदा है। यानी घर की लौंडी जैसे बनाते हैं, ऐसा अल्फाज यूज़ करना पड़ रहा है, सॉरी, कि एक अपने नौकर चाकर, किचन वाले, कैबिनेट, उनको यानी ये सब कुछ बनाया गया है, जिनको ओहदे दिए गए हैं। ये चैलेंज है। मैंने गुज़श्ता कुछ दिनों पहले मैंने एक व्लॉग किया था, उसमें मैंने बताया था कि आप ये बताएं कि पूरी जब से आप पार्टी के सदर बने, अगर एक ही आपने वर्कर्स कन्वेंशन किया है, उसके बाद जरा आप मौसूफ निकले, घूमे फिरे, ये वो,
اور بڑا جی کنونشن یہ اور نام دے کے، حالانکہ کنونشن ورکرز ایسے نہیں ہوتا. کنونشن کراچی میں بھی ہوا تھا، بیرسٹر رحمان میسر صاحب کے گھر پہ ہوا تھا. وہاں دیکھا آپ سارے کارکنوں نے اپنی شکایت کی، کارکنوں نے اپنے بیان کھل کے بولے کہ جی یہ شکایتیں ہیں، یہ ہیں خال ہیں جو پارٹی کو پر کر سکتے ہیں. اس ٹائم پارٹی بالکل ختم ہو چکی ہے. اگر سندھ میں پارٹی کو بحال کرنا ہے، سندھ میں ایکٹیویٹی دکھانی ہے پی ٹی آئی کو اور ایک بڑی جماعت ہے پاکستان کی، تو اس میں ان چیزوں پہ ہمیں نظر ثانی کرنی پڑے گی. کافی سارے ورکرز نے، لیڈران نے کھل کے اظہار کیا. اس کو بولتے ہیں ورکرز کنونشن. ورکرز کنونشن میں یہ نہیں ہوتا کہ جی صرف آ کے لیڈران اپنی خود بات کر کے اور چلے جائیں، کارکن کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیں، جو بولنے والے ہوں تو ان کو دھکیل کے دور کیا جائے. ایسے نہیں ہوتا. پھر یہ ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا کہ اب ایک بڑی بات ہے، ایک بندہ جو ایم این اے کا الیکشن لڑا ہے، ایم پی اے رہا ہے اور ماشاءاللہ پارلیمنٹ لیڈر رہا ہے، محترم سعید آفریدی صاحب، اس کو ایک وہ بندہ بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی بات کے، حالانکہ اس نے چیلنج کیا ہے، اس کو جناب جنرل سیکرٹری صاحب اپنی طرف سے جی شوکاز نوٹس دے رہا ہے. شوکاز نوٹس یعنی ان کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی. بھائی شوکاز نوٹس دینے کے لیے جب کوئی پارٹی کی ڈسپلن کے خلاف کرے کوئی بات، جب کوئی ایسی حرکات کرے جو پارٹی کو نقصان دے، تو آپ کر سکتے ہیں، پھر آپ اس کو نوٹس دیں. ایک بندہ آپ کی کیا پارٹی کی فیور میں عمران خان رہائی کمیٹی کے لیے ایک بڑا کردار ادا کر رہے ہیں، تو جو دوست جو باقاعدہ بھرپور طریقے سے کراچی میں ایک ٹھیک ٹھاک آواز بلند ہوا تھا عمران خان کی رہائی کے لیے، اور جو یہ 47 جو حکومت ہے ان کے خلاف ایک ٹھیک ٹھاک بڑا احتجاج ہوا تھا، بڑے جلوس نکالے گئے تھے، اور ٹھیک ٹھاک جلوس تھا ان کا، جس کی قیادت جناب رحمان میسر صاحب بیرسٹر اور محترم سعید آفریدی صاحب اور بہت سارے ہمارے دوست ساتھی، میں سب کے نام نہیں لے سکتا اس ٹائم، تو وہ سارے کر رہے تھے اور بڑا جلوس تھا، ٹھیک ٹھاک تھا. حالانکہ دینا تو اس کو داد دینا چاہیے تھا، ان کو شاباشی دینی چاہیے تھی، صوبائی صدر کو ان کے پاس جانا چاہیے تھا، ان کو ویلکم کرتے، گلے لگاتے کہ جی آپ نے ایک یعنی مجھے یہ ظاہر ہے سندھ میں اگر جو کام ہو رہا ہے تو ان کی بہتری کے لیے بھی ہے. ان کو اگر سمجھ میں آئے تو اگر یونائٹیڈ وہی اسٹینڈ ہے نا، ڈیوائیڈڈ وہی فال. اگر آپ اکیلے جیسے ابھی آپ نے ایک گھاٹی بنا کے اور لوگوں کو، کسی کو شوکاز نوٹس، کسی کو اپنی مرضی سے نکال دینا، کسی کو کیسے کرنا، جو سچ بولے یا جو تھوڑی بات پوچھے یا کوئی سوال کرے تو ان کو نکال دینا. وہ میجر صاحب ایک بیچارے بہت شریف آدمی ہیں کراچی کے، اس کے خلاف جی جناب اگر جنرل سیکرٹری صاحب راضی نہیں ہیں تو بس ان کو بھی پارٹی سے نکال دینا، ان کو شوکاز، پھر کسی کو یعنی اپنی من مانی کرنی ہے. ابھی ایسے تو نہیں چلتی پارٹی چلانے کے لیے ایک باقاعدہ نظم ضبط ہوتا ہے، ایک ڈسپلن ہوتا ہے، ایک کردار ادا کرنا پڑتا ہے. ایک بڑے دیکھیں اس ٹائم جو ہے ایک بڑا ہمارے اوپر چیلنجز ہے، بڑی چیلنجز ہے ہمارے کو، پی ٹی آئی کو ٹھیک ٹھاک چیلنج ہے. پی ٹی آئی کا قائد بیچارہ کال کوٹلی میں، وہاں آج ماشاءاللہ سے شکر الحمدللہ پہلا روزہ تھا، تو وہ بیچارہ کال کوٹلی میں روزے رکھ رہا ہے. بھائی اس کے لیے کچھ کریں. آپ تو عیش کر رہے ہیں، آپ تو کسی چیز کی آپ کو پرواہ نہیں ہے، مگر کچھ خدا کا خوف کریں. جس بندے کی وجہ سے آپ کو عزت ملی ہے، شہرت ملی ہے، نام ملا ہے، آپ اتنی منزل تک اوپر آ گئے ہیں، تو اس بندے کو بھی تو یاد کریں. اس بندے کے لیے جو کام کر رہا ہے وہ آپ کو اچھے نہیں لگ رہے. ابھی بلا ان کو نوٹس دینے کا مطلب کیا تھا سعید آفریدی صاحب کو، حالانکہ 45 کا وہ ایم پی ہے. یہ پارٹی میں درانے ڈالنا، پارٹی کو ختم کرنے کی سازش ہے یا نہیں ہے؟ آپ لوگوں سے میں سوال کر رہا ہوں، جو میرے ویورز دیکھنے والے ہیں، کہ ایسے لوگ جو کام کر رہے ہیں، جو باقاعدہ ایک جان ڈال دی ہے جنہوں نے پارٹی میں، ان کو پارٹی میں یعنی کام کرنے کے بجائے یہ روکنے کی ایک سازش ہے یا نہیں ہے؟ اگر وہاں اتنا سارا بڑا پروگرام ہو رہا ہے بیرسٹر کے گھر صاحب پہ یا میسر صاحب کے گھر پہ، تو وہ بھی اچھی بات ان کو نہیں لگ رہی کہ اتنے لوگ وہاں کیوں گئے. بھائی تم کبھی لوگوں کو، ورکر کو بلاؤ تو آئیں. آپ بلاتے ایسے لوگوں کو جو آپ کی بی ٹیم ہوتی ہے. پھر سوال جو آپ کا اور تھوڑا آگے بڑھ گیا کہ جی فردوس شمیم نقوی ایک سینئر ترین پارٹی کا لیڈر ہے اور فاؤنڈر یعنی ممبر ہے پارٹی کا، اس کی بیگم صاحبہ کو حق پہنچتا ہے، اس نے اگر جو بات کی ہے، سوال پوچھے تو اس پہ جناب سارے غصے. پھر ان کے خلاف لوگ کچھ کھڑے ہو گئے. پھر انہوں نے تو ایک بات کی، پوچھا کہ بھائی آپ یہ بتائیں کہ جناب ارسلان صاحب نے ایک تو
इंटेलिजेंस से छोड़ के आके आप कराची में इलेक्शन लड़ रहे हैं। दूसरा, अगर उन्होंने बात की है, अगर उसके पास बात की है तो जाहिर है कोई प्रूफ या कोई बात तो ज़रूर होगी ना। उन्हें आपसे पूछा है कि आपने इतने पैसे दे के और आपने टिकट ली, जाहिर है आपका हक वहाँ कराची तो नहीं बनता था, आप तो एक वहाँ अपना शिकारपुर में या सखर में इलेक्शन लड़ लेते। वहाँ इलेक्शन लड़ने के बजाय आप कराची लड़ रहे हैं, तो उससे लोग तो समझ रहे हैं ना कि या तो आपको वहाँ अपने इलाके में कोई जानता नहीं, पहचानता नहीं, आपका काम नहीं है, कराची में आपने समझा कि ऐसे ही मैं थोक में निकल जाऊंगा। मगर वो तो अपनी बात है, अलहदा जगह पे है। मगर उसका जवाब देने के बजाय आप उसकी लेडीज़ को, उनको फिर मशवरा ऐसा दे रहे हैं कि जी पार्टी को छोड़ दें, आप बूढ़े हो गए हैं, आपकी तकलीफ यानी आपको सेहत इजाज़त नहीं देती, आप घर चुप होकर बैठ जाए। एक बंदे जो काम कर रहे हैं उनको आप क्यों ये कर रहे, पार्टी से दूर कर रहे हैं? ये क्या साजिश है सूबाई सदर की? लोगों को काम करने क्यों नहीं दिया जा रहा? मैं मरकजी क़यादत नंबर 1 2 सबको बोलता हूं कि आप खुदा के वास्ते इन चीज़ों पे नज़रसानी करें। आपको एक चीज़ बताई जाती है और आप उसके पीछे लग जाते हैं, दूसरी साइड की तरफ आप जाते नहीं। या तो फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं, बंदा ज़ाहिर है फिर तो सोचेगा ना कि अगर हम अपनी मरकज़ी क़यादत को दुख सुख नहीं सुनाएं, सेक्रेटरी जनरल या जो इनको नहीं सुनाएंगे तो भाई किसको सुनाएंगे? अब मरकज़ी कायद है, वो बेचारा तो है अंदर, इंशाल्लाह वो अनकरीब बाहर आने वाला है और बहुत जल्द आएगा। फिर तो इंशाल्लाह सारे दुख तकलीफ़ें जो हैं वर्कर्स को वो अपने मालिक को बताएंगे। मगर जब तक आप जो उनकी जिम्मेदारी संभाली हुई है नीचे से, तो आप भी तो सुनने का हौसला तो बुलंद करें, सुने तो सही बातें। बहुत सारी बातें हैं मेरे भाइयों दोस्तों, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं खुल के बात करूंगा। तो अपना इस चैनल का ख्याल रखिएगा, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर क्या करें और अपने कमेंट से नवाजा करें। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।